बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला अक़सिमु बिहादल बलद। सूरतुल बलद मक्की सूरत थी। दे सूरत ता सूरतुल बलद हुई। जगह चे पदी सूरत की अल्लाह पाक पर बलद बांद कसम खरी छदे बलद न मुराद मक्कतुल मुकर्रम दा। सूरत मक्की सूरत थी तो हिजरत न उड़ान के नाजिल ली पे एतबार दा तरतीब कुरानी सरा नबी नंबर दी पे एतबार दा नाजिल दो सरा पिंजे देशतम दी। पदी सूरत की यवर को शल आयातुन दी। मक्की सूरत सरा रबत व मुनासबत दादी जब मक्की सूरत की द यतीमानानो तरगीब द दुआम बयान शो पदी सूरत के हम द यतीमानानो इज्जत व एहतराम जिक्र की। पदी सूरत के अल्लाह पाक फजीलत व मक्के मुकर्रमे जिक्र की। अल्लाह पाक पदी सूरत की दरी कसमुन की और दागेन बाद यो डेर कीमती खबर की। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई जज़ा कसम कुम पदी खार बांधी मक्का मुकर्रमा और फिर अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई चितबा देखार तराजी स्तादकार बान करीब दाखार द मकी मुकर्रमी हलाल शी सूरत द फतह द मकी के दाखार बिया हलाल शो और द्रेम पजवी और बपलार बांधे जिन मुराद और आदम अलैहिस्सलाम और औलाद दी या मुराद थी नबी अलैहिस्सलाम और उम्मत थी। औलाद पर मार्तबात बचोद उम्मत बचान और नबी अलैहिस्सलाम दा पशान दा लार और भी अल्लाह पाक फरमाई खपल सिफत खालिकियत जिक्र की कि इंसान तमें पैदा करे पड़े मुशक्कतों ने की ब्यामदा इंसान आया ख्याल की चे पदबाने बसो कादिर नबी और दी ब्यावी चे मादम माल खर्च को आयत दा ख्याल चे दी बसो नबी नी अल्लाह पाक दा खपल खुदरत न जिक्र कई मादल दस्तरगी या वजबा दो शुंडी गरजूली दी और तादा पारा में दो लार इख्कार करी दी वहदैनाहुम नजदैन दो लार रहनुमाई में ताता करे दा अगलारे द खैर और द शर दी पकमा लार बांधी दी अगलारे द इल्म और द जहल दी पकमा लार बांधी तजी दीन मुराद यो तफसीर उलमा दा की हदेना हम दीन मुराद द माशूम द पयु द खलुलु द मोर द सीनी दी अबिया अल्लाह पाक फरमाई चला इंसान दा माल खर्च की न दे पदे पांती दा उच्चते गुंडे तो वरी नखी दी दे न मुराद दा नेकी द नेके लाल वरी ने इख्तियार है शरीद दुनिया पर फजूलियात के खपल माल खर्च की बिया दी आखबी तशरीह की जदा आकाबा सदी गुलाम आजाद वल्ली तो आम वर्क वल्ली यतीमानान ता रिश्तेदारान ता या गरीबानान ता दा असल कामयाबी दादा दे खपल माल लगी तो दुनिया पर जरूरियात या फजूलियात की नदारे पने के खर्च की न फरमाई ला अक़सिमु बिहादल बलद कसम कुम पदी खार बांधी व अंत हिल्लुम बिहादल बलद तो हलाल पदी खार बांधी व वालिद व मा वलद कसम कुम बच्चो पपलार बच्ची बांधी लक़द खलक़ना इंसान फी कबद तक़ीज़म पैदा करे इंसान को मुशक्कत किया या सबल नहीं यक़दिर अलैहि अहद आयत ख्याल की कि बदबान भी सो कादिर नशी
یقول دیوی احلقت ما خرج کردی مال دیر مال لبدا دیر مال میں خرج کردی آیا سبای دی خیال که لم یلو حتی دی بردوینی سو کلم نجعل لو عینی آیمون ندیگر زود زکار دسترگی و لسانون یو جبا و شفتیان در شنڈی و هدینا الندین مندت بنمائی کردی دا پیو دخل دو سیزنو فلقتهم العقبہ پس ولی نخیجی دا انسان کوچتا ونڈے اندنے کیسے تا و مادراکا ملاقبتا تسپتا قبا سجی فک رقبا آزاد ولد غلام یا منزل وطام فی یوم ندیم مصغبا یا دعام ورکولی پیورت دا صورت باندی ذیم مصغبا چی خاوند لگوی یتیم تدا مقربا رشتدار او مسکین دا مطربا یا مسکین غریب تا چی خاوند خوروی ثم کان من الذین آمنوا بیا دیوی دے کسان چاہے ایمان نوڑے تواسو بالصبر تواسو بالمرحمہ اور حکم کی وصیت کی بصبر اور حکم کی پرشتدار اولئک اصحاب المیمنۃ دا کسان چی دا کی طرف والا خلق دی جنت والا خلق دی والذین کفروا بآیاتنا کسان چی کفر کی زندایاتن و اصحاب المشأمہ کس طرف والا دی علیہم نار مؤصدہ فغیبان دبا اور بھی مؤصدتن چیزی بطاغی کی بل کڑی شوی